बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, परवेज इलाही का लॉ अफसरान की तादाद बढ़ाने का फैसला हुकूमती खजाने पर बोझ बन गया। निगरान हुकूमत ने पंजाब के लॉ अफसरान की तादाद कम करने का हतमी फैसला कर लिया। परवेज इलाही का लॉ अफसरान की तादाद बढ़ाने का फैसला हुकूमती खजाने पर बोझ बन गया। बात करेंगे इस हवाले से मलिक अशरफ से। मलिक अशरफ, बताइएगा। जी बिल्कुल, साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने सियासी मफादात के लिए एडवोकेट जनरल ऑफिस के लॉ अफसरान की तादाद बढ़ा दी थी और ये तादाद जो है वो 85 तक ले गए थे। और इस वक्त लाहौर हाई कोर्ट में जजेस की तादाद है वो 40 है, जबकि जो लॉ अफसरान है उनकी तादाद 85 से ज्यादा है। और यही वजह है कि साबिक वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही का लॉ अफसरान की तादाद बढ़ाने का फैसला जो है वो हुकूमती खजाने पे बोझ बन चुका है। और ज़राए ये बता रहे हैं कि अब निगरान हुकूमत ने जो अज़ाफ़ी लॉ अफसरान हैं उनकी सीटें ख़त्म करने का फैसला किया है। और ज़राए ये बता रहे हैं कि 30 लॉ अफसरान की सीटें कम कर दी जाएंगी और जिसमें 10 एडिशनल एडवोकेट जनरल होंगे और 20 असिस्टेंट एडवोकेट जनरल पंजाब होंगे जिनकी सीटें खत्म की जाएंगी। जब ये सीटें कम होंगी तो नखट्टे और नकम्मे जो लॉ अफसरान होंगे उनको फारग कर दिया जाएगा। और हुकूमत के फैसले की वजह से अब जो लॉ अफसरान हैं जो नकम्मे हैं वो काफ़ी परेशान है कि उनके ओहदे ख़त्म हो जाएंगे, उनको ओहदों से हटा दिया जाएगा। इस वक्त अगर हम बात करें उनकी तनख्वाहों की तो एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब जो है वो 6.5 लाख के करीब तनख्वाहें ले रहे हैं, जबकि जो असिस्टेंट एडवोकेट जनरल पंजाब हैं वो भी 5,36,000 से ज्यादा तनख्वाहें ले रहे हैं। और इस हवाले से ये बता रहे हैं कि जल्दी ये जो इस हवाले से निगरान वज़ीर आला हैं सैयद मोहसिन नकवी उनकी ज़ेरे सदारत काबीना के इजलास में मंजूरी दी जाएगी, जिसके बाद एडवोकेट जनरल ऑफिस के लॉ अफसरान की तादाद कम कर दी जाएगी। ठीक है मलिक अशरफ, आप हमें अपडेट कर रहे थे। इस्लामाबाद में सरकारी रिहाइश गाहों की अलॉटमेंट से मुतालिक बड़ा फैसला आ गया। सरकारी रिहाइश के लिए सब्जेक्ट टू वैकेंसी अलॉटमेंट लेटर्स का इजरा गैर कानूनी करार इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्मनामा जारी कर दिया। अदालती हुक्म के बाद सब्जेक्ट टू वैकेंसी तमाम अलॉटमेंट लेटर्स कैंसिल तस्वुर होंगे। लाहौर में बाहर से ट्रांसफर होकर आने वाले जजेस की रिहाइश का बड़ा मंसूबा 6 कनाल अराजी पर बनाए जाने वाले 5 मंजिला जुडिशल रेस्ट हाउस की इमारत का स्ट्रक्चर तकरीबन मुकम्मल हो गया। बात करेंगे शाहीन अतीक से। शाहीन अतीक, बताइएगा। जी बिल्कुल, लाहौर गली शाहू में ट्रांसफर होकर आने वाले जजों की रिहाइश का एक बड़ा मंसूबा जो है वो इस वक्त वहाँ पर ज़ेर तामीर है। 6 कनाल पर बनाई जाने वाली जुडिशरी रेस्ट हाउस की इमारत का स्ट्रक्चर जो है वो तकरीबन मुकम्मल हो चुका हुआ है। तो अब इस इमारत को 3 साल में मुकम्मल करना है। इस इमारत में 250 फ्लैट बनाए जा रहे हैं, जिनमें 150 फ्लैट जो है वो फैमिली जजों के लिए है और 100 फ्लैट जो है वो जो अकेले ट्रांसफर होकर आएंगे उनकी रिहाइश के लिए है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की काबिज से ये पहला तामीर का मंसूबा है जो आखिरी मरहले में इस वक्त दाखिल हो चुका हुआ है। 1 अरब से ज़ायद रकम जो है मुख्तस इसके लिए की गई है। और ये पहले जो जजेस थे वो लाहौर आते हुए घबराते थे कि उनकी रिहाइश का मसला जो है वो बना हुआ है, लेकिन चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट और लाहौर सेशन जज ने मिलकर ये प्रॉब्लम जो है वो हल करने के लिए एक मंसूबा बनाया, जो लाहौर गली शाहू में 6 कनाल की जगह लेने के बाद ये जुडिशरी रेस्ट हाउस की तामीर जो है वो शुरू कर दी गई है, जिसका स्ट्रक्चर जो है वो मुकम्मल हो चुका हुआ है। कपास मुआशी गेम चेंजर साबित हो सकती है। ज़राअत को मजीद जदीद खतूत पर इस्तवार करने की ज़रूरत है। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का वर्ल्ड कॉटन डे पर पैगाम। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने कहा कि पंजाब हुकूमत के बरवक्त फैसलों और किसानों को मराहत से 10 बरस के बाद तकरीबन 50 लाख एकड़ से रकबे पर कपास काश्त की गई, जिसके समरात आना शुरू हो गए हैं। हुकूमती इक़दामात से इससे कपास की पैदावार 1 करोड़ 20 से 1 करोड़ 30 लाख बेल्स तक रहने की उम्मीद है, जिससे 3 से 5 अरब डॉलर्स तक ज़र मुबादला की बचत होगी। वज़ीर आला मोहसिन नकवी कहते हैं कई ममालिक पाकिस्तान से बीज लेकर अपनी पैदावार कई गुना बढ़ा चुके हैं, लेकिन हम सीड डेवलपमेंट में पीछे रह गए हैं। जदीद टेक्नोलॉजी और बेहतरीन अद्वियात की फराहमी को यकीनी बनाना होगा। पाकिस्तान में कॉटन क्लस्टर्स बनाने की अशद ज़रूरत है ताकि वैल्यू एडिशन के साथ साथ आमदन में भी इजाफा हो।
آج دنیا بھر میں کپاس کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی محنت رنگ لے آئی۔ پنجاب میں کپاس کی پیداوار 20,70,000 بیلز تک پہنچ گئی۔ بات کریں گے اس حوالے سے محمد علی نارو سے۔ محمد علی بتائیے گا۔ آج دنیا بھر میں اقوام متحدہ کے زیر اہتمام کاٹن کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ جہاں پر کاٹن کا عالمی دن منایا جا رہا ہے، وہیں پر نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن رضا نقوی کے جو اقدامات ہیں کاٹن کو لے کر، انقلابی اقدامات ہیں جو زراعت کے حوالے سے، ان پر بھی کام تیزی سے جاری ہے۔ اگر کپاس کی پیداوار کا جائزہ لیا جائے تو اس سال زرعی ماہرین کے مطابق جو کپاس کی پیداوار ہے اس میں خاصی بڑھوتری ہونے کا جو ہے وہ اندیشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب جو نگران وزیر اعلیٰ پنجاب ہے سید محسن رضا نقوی، 35 لاکھ ایکڑ سے رقبے کو بڑھا کر 50 لاکھ ایکڑ تک پہنچایا گیا ہے، جس سے جو کپاس کی پیداوار ہے اس سے کہیں زیادہ پیداوار ہوگی۔ جب زرعی ماہرین کا کہنا ہے کہ جو 34% زائد گزشتہ سال کی نسبت پیداوار بڑھے گی، اس سے انقلابی جو اقدامات آگے آئیں گے اور اکانومی میں جو کاٹن کے ساتھ اکانومی کو بھی بوسٹ اپ ملے گا۔ اس سے ہٹ کر کاٹن میں نہ صرف بڑھوتری کی جا رہی ہے کپاس میں، بلکہ کپاس کی پیداوار کے لحاظ سے ٹیکنالوجی کو بھی اپ گریڈ کیا جا رہا ہے۔ سائنسی جو ماہرین ہیں زراعت کے، ان کا کہنا ہے کہ 3G ٹیکنالوجی، 3G ان ٹیکنالوجی پر کام کیا جا رہا ہے، جس سے موسمیاتی تبدیلیاں جو ہیں وہ بھی بے اثر رہیں گی کاٹن پر اور پیداوار میں مزید اضافہ ہوگا۔ اس حوالے سے یہاں پر یہ بھی ذکر کرنا ضروری ہے کہ جو محکمہ زراعت تصحیح ہے، اس کے جو زرعی ماہرین ہیں وہ بھی پیش ہیں، ان کا کام بھی بڑی تیزی سے آگے آ رہا ہے، اور جو موسمیاتی تبدیلیاں ہیں اس کو روکنے کے لیے کپاس کی بڑی سطح پر پیداوار بھی کی جا رہی ہے، تاکہ آنے والے دنوں میں جو کاٹن ہے۔ بہت شکریہ محمد علی، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی سے انٹرپرینورز آرگنائزیشن لاہور چیپٹر کے صدر اور بورڈ اراکین نے ملاقات کی ہے۔ وفد نے ایکسپورٹ بڑھانے سے متعلق تجاویز دیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے برآمدات بڑھانے کے لیے حائل رکاوٹیں دور کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ بات کریں گے در نایاب سے۔ در نایاب بتائیے گا۔ جی بالکل، نگران پنجاب محسن نقوی سے انٹرپرینور آرگنائزیشن لاہور چیپٹر کے صدر اور بورڈ اراکین نے ملاقات کی، جس میں نہ صرف ایکسپورٹ بڑھانے کے لیے تجاویز دی گئی، بلکہ وزیر اعلیٰ نے وہ تجاویز نوٹ کر کے ایکسپورٹ بڑھانے کے لیے حائل رکاوٹیں دور کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے انٹرپرینور آرگنائزیشن کو گلوبل ولیج مال میں سرمایہ کاری کی دعوت دی۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے انٹرپرینور انڈسٹری کو اسٹیٹس میں آسان شرائط پر اراضی دینے کی تجاویز کا جائزہ بھی لینے کی یقین دہانی کرائی۔ انہوں نے کہا کہ ون ونڈو آپریشن کے ذریعے 36 محکموں کے NOCs ایک ہی چھت تلے جاری ہوں گے۔ چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے صدور کو ویسٹ مینجمنٹ کمیٹی کے بورڈ میں شامل کیا جا رہا ہے۔ پنجاب میں 110 ترقیاتی منصوبے 10 جنوری تک مکمل کر لیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب 30 اسپتالوں کو اپ گریڈ کر رہے ہیں۔ پنجاب میں گندم کا 6,000 ارب گردشی قرضہ اتار دیا ہے۔ افغانستان کی طرف سمگنی رکنی سے ڈالر اجناس کی قیمتوں میں کمی کا رجحان ہے، جو کہ خوش آئند ہے۔ اس حوالے سے جو ملاقات کرنے والوں میں آرگنائزیشن لاہور چیپٹر کے صدر عاقب چودھری، اسامہ شمس، احمد عزیز، محمد قاسم سمیت دیگر انٹرپرینور شریک تھے۔ بہت شکریہ در نایاب، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔